जब दुनिया के नक्शे पर बर्रसगीर पाक व हिंद में एक लकीर नमोदार हुई, एक खूनी लकीर कि जिसे हजारों कुर्बानियों से सेंचा गया। किस लिए? आप सब आजाद हैं अपने मंदिरों में जाने के लिए। आप सब आजाद हैं अपनी मस्जिदों में जाने के लिए और किसी भी और इबादतगाह में जाने के लिए इस ममलकत पाकिस्तान में। चंद नौजवानों ने तालीमी इदारों में दीनी तशख्खुस को कायम रखने और पाकिस्तान के मकसद वजूद पर उसे कायम रखने के लिए इस्लामी जमीयत तलबा कायम की। एक दाई हक की खुसूसियत यह है कि उसकी दावत अल्लाह की तरफ हो, कोई दुनियावी गरज उसके पेश नज़र न हो, न कौमी, न वतनी, न ख़ानदानी, न किसी किस्म की मादी गरज, कोई दूसरी गरज उसके पेश नज़र न हो, खालिस अल्लाह की तरफ दावत। इन्हीं नौजवानों ने खत्म नबूवत पर पहरा भी दिया और अल बद्र के उन्वान से मुल्क की सरहदों की मुहाफ़िज़त भी की। सोशलिज्म की तालीमी इदारों में आंखें दिखाएं और जदीदियत के तूफान के सामने सीसा पिलाई हुई दीवार बने रहे। वो नन्हा सा पौधा कि जिसकी आबियारी शुहदा के खून से हुई, उसके तनों को आसमान को छूने से कौन रोक सकता है? फूल बिल्डिंग से उठने वाली ये तहरीक वाह टिक्सला की सरजमीन पर पहुंच चुकी थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस्लामी जमीयत तलबा वाह कैंट सर्कल का जो है ज़िम्मेदारी मेरी रही है और ये पीरियड 84-86 का पीरियड था। मोहम्मद वकास भाई भी शुरू में रफ़ीक थे, बाद में उनकी रफ़ाकत पिंडी मुंतकिल हो गई। इसी तरह हसीब अकरम साहब थे, अतीक रहमान चुगताई थे, अब्दुल बासित थे, इमरान आलिम थे, ये सारे वाक़े रफ़ीक थे, राजा खालिद साहब थे, काफ़ी और लोग थे जो वाह हल्का रफ़ाकत के रफ़ीक थे और बड़ा अच्छा वक्त था, बड़ा एक मुतहरिक किस्म का वक्त था और हमें काफ़ी काम भी किया और काफ़ी चैलेंजेस भी थे। वो स्टूडेंट यूनियन का दौर था, स्टूडेंट तंजीमों का दौर था और उस दौर में बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिली हमें लोगों में काम करने की। कई लोग हमारे करीब आए और उन पे हमने काम किया और उनसे हमारा हमेशा से जिस तरह हम रब्ता रखते हैं इस तरह रब्ता रहा। उस दौर में जो हमारे यहाँ ज़्यादातर काम होता था वो तरबीती काम जो है उस हवाले से भी हम काम करते थे। तरबियत गाहें होती थी, दरस कुरान होते थे, दरस हदीस होते थे और मुताले का एहतमाम होता था। हमने 98 में मकामी जमीयत का स्ट्रक्चर बना दिया। मकामी जमीयत अभी बनी नहीं थी, लेकिन यह है कि हमने स्ट्रक्चर उस तरतीब पे दे दिया था। नवीद अहमद भाई जो आजकल अमेरिका में हैं इकना के साथ, वो उस वक़्त नाज़िम थे तहसील टेक्सला सर्कल जो होता था। तो उस वक़्त हमारी तजवीज़ थी कि हमने मकामी जमीयत बनानी है। तो ये 98 में फिर हमने इसका स्ट्रक्चर चेंज करके मकामी जमीयत का जिस तरह आपका सेटअप है ना, ये बना दिया था। उसमें मकामी जमीयत से पहले बनने से पहले वो जब स्ट्रक्चर हमने बनाया तो मेरी जिम्मेदारी लगी थी, तहसील टेक्सला उस वक्त होती थी। फिर हमने उसी तरह से जोन और यूनिट्स की तरह तर्ज पे ना सेटअप बना दिया था। टेक्सला सर्कल था और वाह जोन था, मतलब 2 जोन्स के अंदर हमने इसको कर दी। तीसरा हमारा कॉलेजेस और स्कूल्स का जो एरिया था उसको हमने वो किया था। जब मकामी जमीयत बनी तो हमारा स्ट्रक्चर चूँकि मौजूद था तो उस वक़्त फिर हमने इसके अंदर मकामी जमीयत की तरफ से काम शुरू किया। तो 2-3 महीने का जो पहला फेज़ आया था मकामी जमीयत की अनाउंसमेंट के अंदर, चूँकि सेशन एंड होने वाला था, गालिबन ये अक्टूबर की या नवंबर की बात है, तो फरवरी में चूँकि सेशन एंड हो चुका होता है और क्योंकि टेक्सला और वाह कैंट एक जॉइंट सिटी थी जैसे पिंडी इस्लामाबाद की तरह, तो ये सोचा गया कि इन दोनों को मिलाकर एक मुकाम क्या बनाया जाए तहसील, क्योंकि पूरे तहसील को मुकाम की हैसियत दी गई थी बुनियादी तौर पर। तो इस तरह वाह कैंट और टेक्सला के तकरीबन निसफ अरकान थे, उम्मीदवार थे और कारकुनान थे और उनके बुनियाद पर इसको पहले तंजीमी कमेटियाँ बनाई गई और काम की देखभाल के लिए निगरान कमेटी बनी
اور ندیم فرد بھائی جب مقام بنا تو ندیم فرد بھی اس کے پہلے ناظم مقام قرار پائے. ابتدا میں یہ اس وقت حلقہ رفاقت کے طور پہ ہم لوگ کام کر رہے تھے واکنٹ میں. اسی طرح ٹیکسلا جو ہے وہ کچھ عرصہ یہ اس کی مختلف حیتیں بدلتی رہی ہیں. واکنٹ کبھی تو ایک حلقہ رفاقت کے طور پر کام کر رہا تھا اور ٹیکسلا ایک علیحدہ حلقہ تھا, اور کبھی ان کو جمع کر دیا گیا. رفتہ رفتہ جیسے جیسے کام بڑھتا گیا, ربط جو ہے وہ آپس میں ساتھیوں کا بڑھتا گیا, تو پھر اس نے واہ ٹیکسلا سرکل کی ایک شکل اختیار کر لی. تو یہ جیسے کنسسٹنٹلی 2-3 سال تک میری ذمہ داری ہر مرتبہ لگتی رہی. اس دوران اگرچہ میری کوشش یہ تھی کہ چونکہ میری ایجوکیشن کے لیے میں ہر روز راولپنڈی آیا جایا کرتا تھا, اس کے بعد پھر اسلامک یونیورسٹی میں میرا خود ایڈمیشن ہو گیا. میری خواہش یہ ہوتی تھی کہ اچھا یہاں کوئی مقامی ساتھی جو یہیں پہ جس کا وقت زیادہ گزرتا ہے اس کی ذمہ داری لگ جائے. اور شاید میں نے اگر آپ اس دور کے ساتھیوں سے پوچھیں تو استعفے بھی بہت دیے. ہر کچھ عرصے بعد مجھے یہ ہوتا تھا کہ نہیں, مجھ سے بہتر فرد موجود ہے, اس کو ذمہ داری ملنی چاہیے. یہ جو استحکام کا دور تھا, اس کے اندر ایک ہمارا جو بنیادی ہدف تھا وہ یہ تھا کہ افراد جو ہمارے ساتھ موجود ہیں, یہ تمام افراد کی ہم ایک جو شخصیت سازی ہے وہ ذرا زیادہ اچھے انداز میں کر سکیں. اور وہ معاشرے کے اندر جو اسلام کا تعارف پیش کرنے کے لیے, اسلامی جمعیت طلبہ کا تعارف پیش کرنے کے لیے وہ ایسے موزوں افراد ہمارے پاس تیار ہو جائیں کہ جو اپنے کردار سے اپنی ایک دعوت پیش کر رہے ہوں. اور یہ 2-3 لیولز پر تھا. مطلب یہ صرف ایسا نہیں تھا کہ ہم جو تنظیمی ایک استحکام ہے اس کی کوشش کر رہے تھے, بلکہ ہم نے ایک دانستہ کوشش کی کہ ہمارے جو ساتھی ہیں ان کے تعلیمی میدان کے اندر بھی ہم ان کے اوپر زیادہ توجہ دیں. اور ہمارے جو کارکنان ہیں, ہمارے جو امیدواران ہیں, ارکان یا رفقا ہیں, ان کے بارے میں یہ تاثر نہ ہو کہ یہ لوگ اگر اس جانب جا رہے ہیں تو ان کی پڑھائیاں ختم ہو رہی ہیں, یا ان کے گھر والوں کے ساتھ جو تعلقات ہیں, والدین کے جو حقوق ہیں, یہ وہ پورے نہیں کر رہے. ہم نے شاید سب سے زیادہ توجہ اس چیز کے اوپر دی کہ ایک اس طرح کی متوازن شخصیت پیدا ہو کہ جو تعلیم کے اندر بھی نمایاں ہو, اور اگر نمایاں نہیں ہے تو کم از کم ایسا نہ ہو کہ وہ اس کو ایک ہدف تنقید بنایا جائے. میں خود جو ایف جی ماڈل ہائی اسکول ہے وہاں پڑھ رہا تھا, تو ہم نے وہاں پر تو بزم پیغام کی مختلف سرگرمیاں شروع کر دی تھیں. دروس قرآن ہوا کرتے تھے, اور اساتذہ کو بھی معلوم تھا کہ اچھا یہ لڑکا یہاں پہ درس دیتا ہے. اور جب کبھی کہیں ڈانٹ پڑنی ہوتی تھی تو مار پڑنی ہوتی تھی, اس میں یہ حوالہ بھی آتا تھا کہ اچھا باہر تو جا کے لوگوں کو درس دے رہے ہوتے اور کلاس میں تم پڑھ کے نہیں آئی یا وغیرہ. تو یہ سلسلہ بزم پیغام کا ایک پہلے سے ہمارے ہاں چل رہا تھا. جب اسلامی طلبہ ٹیکسلا مقام بنا تو میں اس کا پہلا صدر تھا ٹیکسلا مقام کا. اور اس دوران میں پہلے بھی آپ سے بات کر چکا ہوں کہ تقریباً ہم نے بڑی پاکٹس کے اندر ہمارا HIT تھا, HMC تھا, وحدت کالونی تھی, 25 ایریا تھا, 18 ایریا تھا, 22-23 ایریا تھا, بستی تھا, لالا زار, لالا رخ, اور جو 26 ایریا گدوال ہے, یہ ہماری مین پاکٹس تھیں. اور ایک بہت بڑی تعداد تھی اس کے اندر بزم پیغام کے شاہینوں کی. تقریباً 400+ ہمارے شاہین تھے, اور 1000 سے زیادہ پیغام ڈائجسٹ رسالہ ہمارے پاس آتا تھا, اور 1000 ہمارے کارکنان تھے. ہمارا تنظیمی اسٹرکچر تھا جمعیت کے حوالے سے, ارکان 5 سے جمعیت نے آغاز کیا, اور سیشن کے اینڈ پہ یہ غالباً 4 نئے ارکان بنے. 99 کا جو 2000 کا سیشن تھا تو 9 کی تعداد ہو گئی تھی. اور امیدواران جمعیت فقط امیدواران رکنیت جو ہیں وہ غالباً 16 کے قریب تھے یا 18 تھے, اس طرح کچھ فگرز کے اندر. ظاہر ہے بہت پرانی بات ہوگی تو کمی بیشی ہو سکتی ہے, لیکن یہ ایک اچھا وہ تھا. رفقا کی تعداد 150 کے راؤنڈ اباؤٹ. ظاہر ہے اسلامی جمعیت طلبہ اپنی ان سرگرمیوں کے حوالے سے اعانت کے اوپر فوکس کرتی ہے ہمیشہ, اور سابقین جمعیت کا جو ہے نا اس میں امپورٹنٹ رول رہا ہے ہمیشہ. تو اس وقت جب میری ذمہ داری تھی تو ہم نے اس کے اوپر بڑا اسپیشلی پلان کیا. تو مجھے یاد ہے کہ خواجہ گلاس حسن ابدال سے لے کے حتار انڈسٹریل اسٹیٹ تک, اس کے درمیان میں آپ کے جتنے ادارے ہیں, WC آتا ہے, PF آتا ہے, اور اس کے ساتھ جو الائڈ ڈپارٹمنٹس ہیں, کالجز, یونیورسٹیز وغیرہ ہو گئے. پھر اس کے بعد آپ کا ٹیکسلا شہر کے اندر بڑی تعداد میں لوگ رہے ہیں جمعیت کے اندر.
यूटी टेक्सला के साबकीन, फिर इसके अलावा आपका तार इंडस्ट्रियल स्टेट के अंदर, तो ये कुछ 350 से 400 नए लोग जो साबकीन जमीयत थे, उनको हमने पहले तो रिकवर किया, उनको ढूंढा, ट्रेस किया, फिर उनसे रब्ता हुआ और फिर उस पर हमने एयानत का सिलसिला शुरू किया। तो एयानत के हवाले से उस वक्त मैं तज़किरा करता चला जाऊँ जो साथी जहन में आ रहे हैं, काजी खुरम शहजाद हमारे एक साथी थे, उम्मीदवार रुपये थे, तो उनको हमने बैतुल-माल का इंचार्ज बनाया, नादिम बनाया। तो वो फिर हमने तरतीब इस तरह से सेट की थी कि हर जो आपका साबिकीन है उनके पास एयानत का जो टाइम आता था उनको देने का, वो 2 से 3 महीने बाद आता था। हमने लोगों की, अपने जो अफराद थी, जो हमारे साथ लोग शरीक हुए, हमारे इस सिस्टम का, हमारी ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा बने, उनकी तरबियत के लिए हमने पहले अपने सेटअप के अंदर बुनियादी तब्दीली लेकर आए। वो जो एक मरकजियत का शिकार सेटअप था उसको हमने ख़त्म करके, तो उसमें हमने अपने पूरा जो हमारा जो तंजीमी स्ट्रक्चर था उसको हमने चेंज कर दिया, उसमें यूनिट्स के अंदर चेंज कर दिया। जो मरकजी नज़म था उसका यूनिट्स के जो नाज़मीन थे उनके साथ डायरेक्ट ताल्लुक था, और हमारा जो ज़्यादा फोकस था वो दुरूस कुरान के ऊपर हमारा ज़्यादा फोकस था। हमारी जितनी भी प्रोग्रामात थे उनके अंदर जो मरकजी हैसियत थी वो कुरान पाक ही की थी। उसका दर्स होता था, उसका मुताला होता था, उसका स्टडी सर्कल होता था, वही सारा सिस्टम था। दूसरी जो चीज़ थी, आपस में ताल्लुक को बढ़ाने के लिए हमारी जो दौर था उसके अंदर साथियों का ज़ाती ताल्लुक बहुत गहरा था। उसमें हम रोज़ाना शाम की चाय कियानी रेस्टोरेंट में, ऊपर दफ्तर था, नीचे कियानी रेस्टोरेंट था, वहाँ पे हम इकट्ठी चाय पीते थे। तकरीबन जितने भी जिम्मेदारान थे, मतलब चाहे वो यूनिवर्सिटी के हों, वो टेक्सला साइड के हों, लाला रुख साइड के हों, जहाँ किंग के भी हों, वो जितने भी जिम्मेदारान थे वो शाम को ऑफिस के अंदर ज़रूर आते थे। वहाँ मुलाकात होती थी, वहाँ बैठ के चाय पीते थे, एक दूसरे के साथ गपशप होती थी। जो हमारा आपस का ताल्लुक था, जो बॉन्डिंग थी, वो बड़ी मजबूत थी। तो वो हमारे फिर काम के अंदर उसके बड़े पॉजिटिव असरात रहे। तो ये बुनियादी हमारा सारा सेटअप था। फिर ये था कि उस दौर के अंदर फर्स्ट टाइम हमने जो है वो यूईटी टेक्सला के अंदर अपने नज़म को कायम किया, वहाँ पे काम को शुरू किया, और वहाँ पे भी जो हमारा तरीकाकार था वो दुरूस कुरान का ही था, ज़्यादातर दुरूस कुरान का सारा सेटअप हमारा चलता था, तयशुदा प्रोग्रामात और उसके बाद दर्स कुरान वगैरह। ये हमारा बेसिकली सारा सिलसिला था। तरबियती नशिस्तें हमारी बहुत ज़्यादा नहीं हुई, तो बस हमारा ये जो दुरूस का सिस्टम था उसके अंदर फिर बालाई नज़म से भी लोग आते थे। फिर आपस के रवाबत हमारे इतने मजबूत थे, और जो हमारी जो क़यादत थी उसमें नदीम फरद भाई लोग थे, इस लेवल के लोग मौजूद थे। तो इनका हमारे साथ बैठना ही हमारी तरबियत थी। इन लोगों ने बड़े अच्छे तरीके से हमें पॉलिश किया और हमारे साथियों को ये लेकर चले। इसके अंदर ये था कि हमारे ये इसके 3 हिस्से थे। एक हिस्सा ये था कि इसके लिए फंड रेजिंग करना, दूसरा जो था वो ये था लोगों को तैयार करना और उन्हें अपने साथ लेकर जाना, उसको शामिल करना। तीसरा फिर ये है कि इस सिलसिले में लोगों के साथ रवाबित, राब्ता, दावत देना, इन तीनों को हम साथ लेकर चलेंगे। फंड रेजिंग के अंदर जो है वो थोड़ी सी ज़ाहिर है कि उसके अंदर बलाई नज़म का भी मामला था, और किराए वगैरह गाड़ियों के सारा वो हमने सब कुछ किया। उसके अंदर हमारे पास मरकज़ की तरफ से दी हुई रसीद बुक्स थी इज्तिमाए आम के हवाले से, तो वो हमने कलेक्शन की, बड़ी अच्छी कलेक्शन और बड़ी आसानी के साथ होगी। जो हमारे जो थे ना साबकीन जमीयत, उनका बड़ा तावन रहा हमारे साथ, और हमारी तवक्को से बढ़कर उन लोगों ने हमारा साथ दिया, जमात ने बड़ा साथ दिया। तो मुझे एग्जैक्टली याद तो नहीं है, लेकिन मेरा ख्याल है कि हमारी 2 गाड़ियाँ गई थी, 2 बसें गई थी हमारी, और हमने शिरकत की थी इसमें इज्तिमाए आम। हैदर भाई के दौर से जो तासीसी अरकान जमीयत थे जिन्होंने मकामी जमीयत बनाई थी, एक बड़ी मजबूत टीम थी। साबर हुसैन अब्बासी साहब, साद खान साहब, खुद हैदर भाई, तंजीब भाई, तनवीर मनशा भाई, अब्बास भाई, और अली अहमद चीमा भाई, हाफिज शाहिद महमूद भाई, और ये सारे लोग जो है ना वो एकदम से फारग हुए हैं। एकदम से फारग होने की वजह से, स्पीड के साथ इनकी फरागत की वजह से, जो पीछे मकामी जमीयत थी वो बहुत नो मौलूद किस्म के मकामी जमीयत थी, बहुत जूनियर लोग थे। टीम जूनियर होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा मसाइल रहे, मकामी जमीयत काफ़ी बैकफुट पे चली गई, एक तरह से ICU के अंदर रही है हैदर भाई के दौर से। उससे पहले से डिस्टर्ब होना शुरू हो गई थी,
لیکن حیدر بھائی کے دور کے اختتام تک کافی زیادہ ڈسٹرب ہو گئی تھی. جو مجھے مقامی جمعیت ملی ہے تو اس میں مطلب ایک طرح سے ڈسکشنز کے اندر تھی اسلامی جمعیت طلبہ مرکزی شوراؤں کے اندر کہ ٹیکسلا مقامی جمعیت کو کیا ہو گیا. تو لیکن یہ ہے کہ دوبارہ سے بلڈ اپ کیا سارا. بزم پیغام کے اوپر ہم نے فوکس رکھا. میری پہلے بزم پیغام کی ذمہ داری رہی بھی تھی مقامی جمعیت میں, تو اس حوالے سے یہ ہے کہ بزم پیغام کو ہم نے فوکس میں رکھا. ایک بڑی تعداد بزم پیغام کی ٹیم سے اسلامی جمعیت طلبہ کو ملی. بلکہ اگر لا محالہ کہیں تو 2007 سے 9 کے اندر مقامی جمعیت کے اندر تمام ارکان بزم پیغام سے آئے ہوئے ارکان جمعیت تھے. کوئی ایسا رکن جمعیت نہیں تھا کہ جو ڈائریکٹ کیا ہو. تو بزم پیغام پہ فوکس کیا ہم نے بلکہ بزم پیغام جو 2000 3-4 سال کی جو بزم پیغام تھی, اس کی ٹیم 2012-13 تک اسلامی جمعیت طلبہ ٹیکسلا مقام کے اندر چلتی رہی ہے. تو بزم پیغام کو فوکس کیا, وہاں سے ٹیم لی. پھر بنیادی یونٹ جو رہائشی حلقہ جات ہیں ان کے اوپر ہم نے فوکس کیا, اور پھر ایک مقامی جمعیت میں زونز اور سرکلز والا سسٹم تھا, اس کو ہم نے توڑا. اس وقت ہم نے سارے زون سارے سرکل جو ہیں وہ ختم کیے, کیونکہ کام نہیں تھا نیچے. تو ہم نے ڈائریکٹ جو ہے ناظم مقام کے تحت سب چیزیں کر کے ڈائریکٹلی سب چیزوں کو ارکان کو انوالو کر کے جو موجود ارکان تھے افرادی قوت کے اوپر فوری طور پہ بزم پیغام کے ذریعے سے بھی اور حلقہ جات کے ذریعے سے اس پہ توجہ دی. اور اس کے نتیجے کے اندر 2-1 سال کے اندر الحمدللہ کافی بڑی تعداد جو ہے وہ اسلامی جمعیت طلبہ کے اندر شامل ہوگی. ہمارے ارکان امیدواران کی تعداد کے اندر اضافہ ہو گیا. اکمل بھائی ایک بہت اچھا اضافہ تھے. تو میری جب ذمہ داری تبدیل ہوئی ہے تو اکمل بھائی کے حوالے اسلامی جمعیت طلبہ کو کر کے گیا. اس کے بعد الحمدللہ جمعیت میں پھلی پھولی کافی دوبارہ سے سٹیبل ہوگی اس سارے عرصے کے اندر. اکمل بھائی ایک بہت ہی لائق انسان تھے جی. بہت قیمتی کارکن تھے تحریک اسلامی کے. بہت اچھے رکن جمعیت, بہت اچھے طالب علم, بہت اچھے دوست, بہت اچھے مربی, اور بہت اچھے جو ہے نا وہ بیٹے کی حیثیت سے بھی ہر لحاظ سے ایک مکمل شخصیت تھے. اکمل بھائی کو بھی ہم نے تراشا, وہاں پہ ان کو ڈھونڈا, اور ان کے گھر میری پہلی ملاقات تھی. ان کے والد صاحب کے ساتھ وہ رہائش پذیر تھے, والدہ ان کی میاں والی میں تھی. تو میری پہلی ملاقات بھی مسجد سیالکوٹی مسجد کے اندر ہوئی ان سے, اور ہم ایک مہم چلا رہے تھے. مجھے صحیح طرح یاد نہیں کوئی مہم تھی, شاید اجتماع عام کی مہم تھی یا اس سے پہلے کی مہم تھی. تو اس کے اندر اکمل بھائی سے ہماری ملاقات ہوئی. میں اکمل بھائی کا ہاتھ پکڑ کے ان کو میں نے کہا آپ کہاں رہتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی میں سامنے گھر ہے. ہم گھر میں بیٹھ گئے, ان کے والد صاحب سے بھی گپ شپ ہوئی, ان سے بھی گپ شپ ہوئی. تو مجھے ان کی ذہنی جو ہم آہنگی تھی بڑی لگی. مجھے ایسا لگا کہ وہ ساتھی آلریڈی اسلامی جمعیت طلبہ سے تعلق رکھتا ہے یا تحریکی مزاج کا آدمی ہے. تو وہاں سے ہماری گپ شپ چلی. میں نے ان کو کچھ کتاب بکس وغیرہ دی, اور ان کو پھر میں نے اپنے اسلم مارکیٹ گھر میں انوائٹ کیا. وہ وہاں پہ آئے. پھر اسلامی جمعیت طلبہ کا دفتر بھی اسلم مارکیٹ میں ہوا کرتا تھا, وہاں پہ آنا جانا شروع ہو گیا. ہم نے اکمل بھائی کے دور کے اندر ہمارے ایک دور ایسا چل رہا تھا کہ مقامی جمعیت تھوڑی سی ڈاؤن فال کا شکار تھی. تو اکمل بھائی کے دور نظامت کے اندر اجتماع ارکان نے فیصلہ کیا کہ ہم پورے مقام کو تنظیمی سطح کے اوپر کام کے حوالے سے زونز میں ہم تقسیم کریں. اور یہ 5 سالہ ہم نے ایک پلان بنایا تھا. اس میں 4 زونز کو ہم نے اس میں ڈیوائیڈ کیا تھا, اور یہ کام کے حوالے سے ڈیوائیڈ کیا تھا کہ کام کا سکوپ کہاں کہاں موجود ہے. اس میں ہم نے کالجز کے حوالے سے یہ تھا کہ چونکہ پرائیویٹ کالجز کے اندر کام کرنے میں تھوڑی دشواری تھی, تو ہم نے ہاسٹلز کی بنیاد کے اوپر ایک زون بنایا, اور دوسرے جو تھے وہ سارے رہائشی علاقہ جات کے تھے. گدوال زون تھا, ٹیکسلا زون, وا زون اور ہاسٹل زون. اور اس دور کے اندر پھر کام کا پھیلاؤ بھی ہوا, محنت بھی کی گئی. اکمل بھائی کے دور میں کافی کام میں بہتری آئی. بیماری کے اندر انہوں نے جو ہے نا انتھک کوشش کی ہے. مطلب بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا تھا کہ ان کی جو ریڑھ کی ہڈی میں وائرس ایکٹیویٹ ہوا تھا, وہ جو نچلا دھاڑا اس کو پیرلائز, ٹانگوں کو پیرلائز کر دیتا تھا. تو اسی سارے عرصے میں انہوں نے کام سیٹ سے اچھی ایجوکیشن بھی حاصل کی ہے, اور جمعیت کو بھی بہت آگے لے کے گئے ہیں. بیماری کی حالت کے اندر مطلب بعض دفعہ ایسی سچویشن ہوتی تھی خصوصاً سردیوں کے اندر کہ وہ بائک کی کک جو ہے نا وہ خود سے موٹر سائیکل سٹارٹ نہیں کر سکتے تھے. ایک ساتھی موٹر سائیکل سٹارٹ کرتا تھا اور دوسرا جو ہے وہ اس کو وہ پھر اکمل بھی لے کے جاتا.
تو اس حالت کے اندر بھی وہ بارش میں بھی دن رات جو ہے نا وہ کام کرتے رہے اور بڑی تندہی سے کرتے رہے. بڑی جانشانی سے اللہ تعالیٰ ان کی ساری جو ہے وہ کوششوں کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرمائے اور توشہ آخرت بنائے ان کو. 1999 سے شروع ہونے والا نوجوانوں کا قافلہ وقت کی رکاوٹوں کو عبور کرتے ہوئے ایک نئے دور میں داخل ہو رہا تھا. انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا کا یہ دور نت نئے چیلنجز کے ساتھ آیا. میام کے اندر جو طے شدہ تھا کہ ہر کالج، ہر سکول، ہر محلے، ہر گلی میں اسلامی جمعیت طلبہ کا پیغام پہنچانا ہے. امید بنو تعمیر کرو سب مل کر پاکستان کی، یہ اس عنوان سے اجتماع عام ہوا اور ہم نے کوشش کی کہ ہر کالج، ہر یونیورسٹی، ہر میدان، ہر گلی کے اندر اس پیغام کو پہنچائیں. اور ہم نے اس کام کو زونز کے اوپر ڈیوائیڈ کیا اور پھر ہر زون نے اپنے طور پہ بیت المال بھی کچھ حد تک انہوں نے کیا اور انہوں نے اپنے اپنے کیمپس بھی لگائے. ہر زون نے اپنے طور پہ کیمپس لگائے، اپنے طور پہ دعوتی مہم چلائی. ہم نے کام کو نیچے ڈیوائیڈ کیا اور اس کے بڑے اچھے رزلٹ بھی ملے. اور ہر چوک میں، ہر چوراہے میں کیمپ بھی لگے، گراؤنڈز میں گئے، چاکنگ کی. واقعینڈ کے اندر ہم نے حساس ایریوں میں بھی چاکنگ کی اور ایک ہر جگہ پہ بس اجتماع عام کی آواز تھی. کان کے لیے بالخصوص جو تربیتی معاملات تھے اس میں ایک تو ہم نے یہ کیا تھا کہ جو تحریک محنت کی شب بیداری تھی اس میں خصوصی پلان کر کے دعوت دے کے اپنے ارکان کو شریک کروایا کرتے تھے. اس کے علاوہ ہمارا فوکس جو تھا وہ یونیورسٹیز یا جامعات کے اندر جو ہمارا کام تھا اس کا رہا تھا. اس میں بالخصوص کاؤنسلٹ اسکواڈرن کا جو کیمپس ہے جہاں زید بھائی ہمارے ساتھی تھے سرگودا کے، وہ یہاں کام کے ناظم بھی رہے بعد. انہوں نے بڑا اچھا کام کو سنبھالا تھا. ہمارے جامعات کے جو زون تھا اس کے وہ ناظم بھی تھے اور ایک اس کے سویڈش کے ساتھ کیمپس تھا یونیورسٹی، وہ وہاں پہ ہمارا بڑا اچھا سیٹ اپ بن گیا تھا. افراد ہمارے آگے تھے، بلکہ آنے والے سالوں میں اس وقت آ رہے تھے، اس کے بعد کے آنے والے سالوں میں وہ کافی بہتر ہو گیا تھا. اس دوران ہم نے جو بزم پیغام کا کام تھا اس کے لیے ہم نے فیصل کیانی بھائی کو ذمہ داری دی تھی اور انہوں نے ماشاءاللہ بڑا اچھا اس کام کو سنبھالا بھی تھا اور آگے بڑھا. بزم پیغام کے حوالے سے یہ ہے کہ تھوڑا سا میری زیادہ دلچسپی اس کے اندر اس لیے بھی تھی کہ جب میری جمعیت کی ذمہ داری سے تقریباً 2 سال پہلے میری ذمہ داری بزم پیغام کے حوالے سے تھی. تو جب میری بزم پیغام کی ذمہ داری لگی بطور صدر اپنے مقام کی، تو اس وقت میرے ناظم تھے نعمان طیب بھائی، اور انہوں نے جب یہ ذمہ داری حوالے کی تو انہوں نے ایک مجھے ٹارگٹ دیا کہ اس سیشن کے اختتام تک ہم کوئی ایسا کام کر پائیں کہ جس کے نتیجے کے اندر ہمارے واہ کینٹ کے جتنے بھی سکولز ہیں، کیونکہ ڈیفینیٹلی ہمارا واہ کا جو ایک ماحول ہے اس کے اندر ذرا ایک یہ ایشو رہتا تھا کہ ہمیں اسکول کے اندر داخل ہونے کے حوالے سے کبھی سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے، کبھی بہت ساری کلیئرنس کے حوالے سے. تو ان کی طرف سے یہ ٹارگٹ ملا کہ بھئی کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹی ہونی چاہیے کہ جس کو ہم کرنے سے ہماری جو اسکولوں کے اندر گرفت ہے وہ مضبوط ہو جائے اور اسکولوں کے اندر ہم کسی طریقے سے پینیٹریٹ کر جائیں. اس کے لیے جب یہ ساری چیز میں نے اپنی ٹیم کے ساتھ بیٹھ کے ڈسکس کی، جو بزم پیغام کی ٹیم کی اس وقت، تو ہم نے اس کا ایک یہ حل نکالا کہ ہمیں کوئی اس طرح کا ٹیلنٹ ایوارڈ شو کرنا چاہیے جس کے ذریعے سے ہم سکولز کے طلباء کو انگیج کریں اپنے ساتھ. لیکن اب جو ہم نے خاکہ اس کو ترتیب دی ہے اس ایکٹیویٹی کا، اس وقت اس کی جو کاسٹ تھی پروگرام کی جو ہمارے ذہن میں تھی وہ تقریباً 1,15,000 1,18,000 روپے تھی. تو جب ہم نے اپنے بزم پیغام کے بیت المال کو دیکھا تو اس میں جو اس کی حالت تھی وہ تقریباً 1,500 روپے اس کے اندر موجود تھے. تو جو ہماری ٹیم کے لوگ تھے کہ یہ ہم کیسے کر پائیں گے، تو اس وقت مجھے غالباً پروفیسر خورشید احمد صاحب کا یہ ایک مجھے بات یاد آ گئی. انہوں نے کہا کہ اسلامی تحریک سے جڑے ہر کارکن کو اور اس کی ہر سطح کی جو لیڈرشپ ہے یا جو بھی اس کے لوگ ہیں، ان کو کوئی بھی سرگرمی طے کرتے وقت، اپنی کوئی بھی مہم طے کرتے وقت اس چیز کے بارے میں پریشان نہیں ہونا چاہیے کہ ہمارے وسائل کہاں سے آئیں گے. اسلامی تحریک جو ہے وہ اپنا پروگرام ترتیب دے، اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ہوتا ہے اور آپ دیکھیں گے کہ اس کے لیے جو ہے نا وسائل کے دروازے کھل جائیں گے. جب حافظ جمزے بھائی ناظم بنے نا تو اس وقت جو ہم نے ایک تھوڑی سی پلاننگ کی تھی اور سوچا تھا کہ جو ہماری تنظیم ہے اس کو کوشش کرنا ہے کہ تنظیم کو مضبوط کرنا ہے. تنظیم کو ہم نے مضبوط کرنے کے لیے
جو ہمارے پاس فگرز تھے ارکان کے، امیدواران کے، رفقا کے، کارکنان کے، ان کو کسی حد تک ایک ڈیٹا جو ہے وہ ہم نے کلیکٹ کر کے سارا تمام یونٹ سے، یونیورسٹی سے، اور سارے معاملات ہم نے کلیئر کرنے تھے. ہم نے یہ واک اینڈ ایجوکیشنل ایکسپو کیا. ایکسپو کا ایک تو یہ تھا کہ اس سے گزشتہ 2-3 سال پہلے سے نا پاکستان میں یعنی جمعیت جیسے سی لاہور ہو گیا، اسی طرح کراچی کے اندر تھا، کوئی اور 2-3 بڑے شہروں میں ایسے کوئی 2 پروگرامات ہو چکے تھے. تو یہ ٹرینڈ جمعیت نے ایک نیا بنایا تھا کہ بڑے بڑے ایکسپوز ٹائپ پروگرام کیے جائیں جس کے ساتھ طلبہ کو ایک بڑی تعداد میں جو ہے تنظیم میں شامل کیا جا سکتا ہے یا ان کو اپنے ساتھ آپ جوڑ سکتے ہیں. تو اسی لیے ہم نے اس کو آرگنائز کیا اور فوکس ہمارا صرف اور صرف یونیورسٹیز تھیں، جامعات کو ہم نے فوکس کر کے ایکسپو کیا تھا. ہم نے اس میں بزم کا کوئی سیشن نہیں رکھا، سکولز کو ہم نے بالکل چھوڑ دیا، کیونکہ ہمارا بزم کا جو علیحدہ سے پروگرامات چل رہے تھے وہ ہمارے طلحہ مسعود بھائی صدر تھے بزم پیغام کے. تو میں خود بھی ان کے ساتھ کچھ سرکاری جو ہمارے اسکول سے وہاں پہ جا کر یعنی ہمارا کسی حد تک جہاں پہ بھی کوئی نہ کوئی رابطہ تھا میں خود ان کے ساتھ گیا. وہاں پہ ہم نے جا کے وہاں پہ ممبر سازی کی، جو جمعیت کا بزم پیغام کا نیک بنو نیکی کھلاؤ، اور وہ ساری بات میں نے بھی گفتگو رکھی، صدر صاحب نے بھی رکھی. تو الحمدللہ ہم بزم کے کام میں بھی کافی ایک تعلیمی اداروں کے اندر بزم کے حوالے سے بھی پہنچے اور جمعیت کے حوالے سے تو پہنچے ہی پہنچے. چیلنجز تو دیکھیں باقی پھر رہتے ہیں، اگر آپ کوئی ایسا بڑا ایونٹ آرگنائز کرتے ہیں تو مالی طور پہ ظاہر بات ہے کہ آپ کو چیزوں کو لے کے آگے چلنا ہوتا ہے، ایک بجٹ باقاعدہ بنانا پڑتا ہے. اس کے لیے بڑی ایک ہماری پلاننگ تھی، کم از کم 2 سے 2.5 ماہ کی ہماری مسلسل اس کے اوپر پلاننگ تھی. بڑی ہماری میٹنگز تھی، مختلف اراکین کی کمیٹیاں بنائیں، اور ظاہر ہے کہ میں خود بھی تمام چیزوں کو دیکھ رہا تھا تفصیلاً، اور مختلف افراد کے ساتھ، معاونین کے ساتھ رابطہ بھی کیا. تو الحمدللہ ہمارا جتنا خرچہ ہوا اور اتنی ہم نے اس میں اماؤنٹ اکٹھی بھی کر لی. مطلب الحمدللہ ایسی بات نہیں ہے کہ ہمیں کسی سے قرض لینا پڑا ہو. ہم نے وہ ایونٹ کرایا تو ہمارے اوپر قرض کوئی بھی نہیں. حسن عبدال اس میں ابھی ہمارے پاس ریسنٹلی شامل ہوا تھا، پچھلے سال اس کو ہم نے اپنے ٹیکسلا مقام کے اندر شامل کیا تھا. ایک اس کا بھی ہمارے لیے چیلنج تھا کہ ادھر کس افراد کی ذمہ داری لگے، کیونکہ زیادہ تر افراد جو آتے تھے وہ واکنڈ سے آتے تھے یا ٹیکسلا سے آتے تھے، ارکان اور امیدواران اور رفقا بھی. حسن عبدال میں کیونکہ حسن عبدال پہلے ٹیکسلا سے باہر کی طرف تھا، مطلب ٹیکسلا مقام میں نہیں تھا. تو جب وہ اس کو ہمارے پاس آیا تو وہ پچھلے سال 1 سال پہلے تو ہم نے اس کو اپنے پاس شامل تو کر لیا، لیکن یہ کہ اب اس کے وہاں پہ حسن عبدال کو زون بنایا جائے یا یونٹ بنایا جائے، یہ ایک مطلب مشکل کام تھا. تو اس میں پھر یہ تھا کہ اب ہم نے حسن عبدال میں تھوڑی ورکنگ سٹارٹ کی. وہیں سے ہمیں رکن ساتھی بھی مل گئے اور کچھ امیدواران بھی اور کچھ رفقا بھی مل گئے. اگلے جو ششمائی شروع ہوئی اس میں یہ تھا کہ مطلب کہ ہمارا یہ ٹارگٹ جو پلاننگ کمیٹی جو لے کر آئی ہوئی تھی کہ ہم نے اس پہ یہ کرنا ہے افراد سازی اور تربیت کا، مطلب ایسے افراد ہم بنائیں جو مطلب کہ تربیت یافتہ ہوں. مطلب کہ ہر رکن اور امیدوار تو ہر کوئی بن جاتا ہے، لیکن یہ کہ کسی سسٹم کے تھرو آگے گزرے تو وہ ایک بہت مشکل کام ہوتا ہے. تو اس کے لیے پھر یہ کہ اجتماع ارکان نے ایک تربیت گاہ کا سسٹم شروع کیا جائے نا. تو الفرقان 1.0 کے نام سے تربیت گاہ ہم نے جو سوچی پلان کی وہ آؤٹ اسٹیشن جا کے، مطلب کہ ناردرن ایریاز میں جا کے ہم نے پلان کی تھی. تو مجھے یاد ہے کہ اس میں میرا تو ذہن تھا، مجھے کیونکہ اصل میں کئی لوگوں کی طرف سے آ رہا تھا کہ نہیں اس کو نہ باہر نہ لے کے جائیں، ادھر راستے بند ہوں گے، یہ ہوگا وہ ہوگا. تو لیکن ارکان مطلب میری ٹیم نے مجھے کہا کہ نہیں ناظم صاحب کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، آپ چلیں، جو ہوگا دیکھی جائے گی، مشکلات تو آتی جاتی رہتی ہیں. تو اور وہ ایک اچھا مطلب کہ ہمارے مطلب ایک نئی چیز سیکھنے کو ملی تھی. جو اتنے افراد بھی جو تھے، مجھے امید نہیں تھی کہ جی ہماری 75+ حاضری ہوگی ایک آؤٹ اسٹیشن جا کے، لیکن یہ کہ الحمدللہ اچھی حاضری بھی تھی اور سارے انتظامات جو مطلب ارکان ہی ہوتے ہیں زیادہ تر معاملات جو کرنے والے ہوتے ہیں، مطلب ٹیم نے بہت کوآپریٹ کیا اور سارا مطلب انتظامات بہت بہترین انداز میں کیے. تقریباً 24 مارچ کو غالباً لاک ڈاؤن کا اور کرونا کے حوالے سے معاملات پہ جو ہے نا وہ ہوا. فروری میں ہمارا سیشن شروع ہوا تھا، 20-21 کو تقریباً مہینے کے اندر ہم نے یہ چیزیں طے کی، اپنی پلاننگ کی. اور سب سے امپورٹنٹ یہ تھا کہ ہماری جو مقام کی حیثیت تھی اس کو ہم نے تھوڑا سا جو ہے نا تبدیل کرنے کے حوالے سے سوچا.
उसको सोचने की रीज़न भी यही थी कि चूँकि एक 20 साल से एक मकाम जो है ना वो एक कांस्टेंट उसके अंदर आ रहा, तो उसको किसी तरीके से जो है ना लोगों को और चीज़ों को डिवाइड मज़ीद किया जाए, ताकि जो दावत के जो तोसी है उसको भरपूर तरीके से फैलाया जाए, उसको फ़ायदा उठाया जा सके। ख़ास तौर पे जो तालीमी इदारों के अंदर काम का है उसको थोड़ा-सा रुझान बढ़ाया जाए। तो बस ये चीज़ें चल रही थी हमारी प्रोग्रेस के अंदर था, इज्तिमा के अंदर थे, 2 इज्तिमात हमारे हो चुके थे और उसमें फिर कोविड आ गया, तो उसके हवाले से फिर सारी चीज़ें आपकी जो है ना, मैं खैर ये तो नहीं कहूँगा कि धरी की धरी रह गई, हमने उसका फ़ायदा उठाया वहाँ से। गो कि हम तालीमी इदारों के अंदर तो उस टाइम के अंदर हम नहीं काम कर सके, क्योंकि वो बंद थे तालीमी इदारे। तो लेकिन जो स्टूडेंट था वो तो रहायशी सेटअप के अंदर मौजूद था वहाँ पे, तो हमने फिर उसको किसी न किसी तरीके के साथ जो है ना हमने टारगेट किया उसको, और जहाँ पे हम बिल्कुल नहीं पहुँच पा रहे थे, कैंट के अंदर तो हमारा वैसे दाखिला मना था और कैंट के अंदर तो अलग सख्ती वगैरह ये वो चीज़ें थी थोड़ी सी, तो हमने उसके ऊपर टाइम ज़ाया भी नहीं किया उस टाइम के अंदर, 2 महीनों में 2.5 महीनों के अंदर। तो हमने फिर जहाँ जहाँ हम पहुँच सकते थे, टेक्सला, हसन अब्दाल और ये जीटी रोड वाली जितनी आबादी है सारी, तो यहाँ पर हमने नए रवाबित ढूँढे। ये अल खिदमत के राशन मुहिम के ज़रिए जो है ना हमने इसको यूटिलाइज़ किया, अपने लोगों को भी और अपनी मुहिमात को भी, और लोगों तक हम पहुँचे, उनके साथ टारगेट किया, उनको लेके चले। तो तकरीबन बकरा ईद तक मेरे ख़्याल से ये सिलसिला इस तरीके से थोड़ा सा चलता रहा कमोवेश उसके साथ। हाँ, लेकिन कोविड का एक और फ़ायदा ये हुआ, इस 2-2.5 महीने के अंदर हमने अपना जो सेटअप खैर हमने जब स्टार्ट किया था, इसके सिवा बाद जो हमारे यूनिट्स के हुए थे, उसमें हमने जो स्ट्रैटेजी निकाली थी, वो हमने ये कोशिश की थी कि भई काफ़ी मतलब लोग थे जो कि यूनिट चला रहे थे 2-2 साल से कम से कम, हर यूनिट के अंदर यही सूरत-हाल थी। तो हमने फिर एक नया रिस्क एक तरह से कह लें कि लिया, कि जब तंज़ीम ने हमारे ऊपर रिस्क लिया तो हमने फिर तंज़ीम के लिए फिर एक रिस्क लिया हमने। तो उसके लिए हमने फिर ये किया कि हमने हर यूनिट के अंदर जो है ना बिल्कुल नया बंदा वहाँ पे मतलब उसका हिस्सा स्वाब किया वहाँ पे हमने। जो 2 साल पहले बैठा हुआ था उसको हमने और नई ज़िम्मेदारी दी उसको। उसकी अगर जहाँ पर जगह बनती थी उसको वहाँ पे उसको अप्रोच किया, उसको सेट किया वहाँ पे, और उसके बाद उसको नीचे से मैदान वहाँ से हटाया। उसका हमें फ़ायदा ये हुआ कि जो नए लोग हमारे पास आए ना जब, तो उनके अंदर जो काम करने का स्टैमिना और जो सीखने की जो सलाहियत थी, वो उनकी निस्बत ज़्यादा थी कि जो 2 साल से वहीं पर बैठे हुए थे या उनकी ज़िम्मेदारी मुसलसल लगती आ रही थी। तो वो बोरियत का अंसर उनमें था चूँकि, लेकिन उनमें नहीं था जो नए आए थे लोग। उनके लिए एक नई चीज़ थी, एक नई जहत थी, एक नई सिमत थी, नया आगाज़ था। तो उन्होंने उस तरीके से उस चीज़ को देखा, और साथ हमारी जो टीम थी, नाज़मीन इलाका जात जो थे हमारे, और उनके साथ जो है ना सारी की सारी अटैचमेंट रही। फिर उम्मीदवारान के साथ नज़म का डायरेक्ट राब्ता और अरकान की बाहमी जो है ना गुफ्त शनीद और गपशप, सारी चीज़ें। और उसके बाद जो उसकी स्कूलिंग जो है वो सर सैयद से है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी हाफ़िज़ हूँ। तो उसकी 5वीं क्लास के बाद उसको हिफ्ज़ करवाया हमने। और बाकी बज़म के हवाले से ये था कि वो स्कूल में हमारे घर में तहरीक घराना था, आपको पता है लिटरेचर वगैरह तो आता रहता है, बज़म पैगाम था। तो बज़म के साथ वो अटैच था। शुरू से ही एक बंदे की नेचर होती है, कुछ मुताले वाले होते हैं, कुछ वैसे काम करने के लिए उसका बहुत मुताला था। बज़म पैगाम पढ़ता रहता था, उसकी वजह से तहरीक के साथ वाबस्तगी बहुत ज़्यादा थी। बज़म के हवाले से बहुत सारी एक्टिविटी थी उसकी। 25 एरिया के अंदर हम तकरीबन 25-26 साल रहे हैं। आज भी अगर लोगों से जाके पूछा जाए तो हसन को बहुत याद करते हैं। जितने भी बच्चे थे उसके साथ बहुत ज़्यादा अटैच थे बज़म की वजह से। बहुत सारी उसकी एक्टिविटीज़ ऐसी थी जो अनरियलिस्टिक थी। इंसान सोच भी नहीं सकता, मैं खुद जमीयत में रहा हूँ, मैंने कभी उस तरीके से सोचा नहीं, उस तरीके से काम नहीं किया जिस तरीके से वो काम करता। फिर यूईटी में उसका एडमिशन हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह उसको फिर यूईटी की ज़िम्मेदारी लगी। कोरोना के दिन आ गए थे, कुछ अर्सा टाइम तो वो घर में ही रहता था, क्योंकि क्लासेस उसकी ऑनलाइन हुआ करती थी। लेकिन फिर भी ज़िम्मेदारी पूरी करने के लिए वो अक्सर कोरोना में ही यूनिवर्सिटी जाया करता था, स्टूडेंट से मुलाकातें करता था, वहाँ प्रोग्रामात किया करता था। एक साथी हैं पंजाब के, मुझे याद नहीं है, उसके साथ रब्ता हो गया था उसका। उसका कोई बिस्तर का, हॉस्टल का मसला था, वो उसने हल करवाया। फिर उसी के लिए जाया करता था। फिर वो कुरैशी, जो मेहर कुरैशी भाई हैं उनके घर में अमार कुरैशी के साथ रब्ता था।
उनके घर में उनको लेके जाना, वहाँ यूटी के साथ नहीं हो ठहराना। कोई भी प्रोग्राम होता था शुरू शुरू में, पाबंदियाँ वगैरह थी, थोड़ी मुश्किल थी, तो उनके घर ले जाया करता था। काफ़ी अच्छे तरीके से उसने सेटअप कर लिया था यूटी का। 6 सितंबर 1989 में इकबाल भाई की शहादत हुई। ये एक पम्फलेट लिखने के ऊपर था कि 6 सितंबर को वहाँ की जो यूनियन थी उन्होंने इंडियन फिल्म दिखाई। उस पे जमीयत की तरफ से एक रिएक्शनरी पोस्टर लिखा गया कि ये आप 6 सितंबर वाले दिन खुसूसन ऐसा काम क्यों किया गया। उसके बाद फिर माहौल टेंशन वाला हो गया और टेंशन के नतीजे में हमारे एक साथी की शहादत हुई। इकबाल भाई की ये फैसलाबाद से ताल्लुक़ रखते थे। तो फिर उसमें बाद में केस चला और केस में जो बंदा नॉमिनेट था कामरान, उसके साथ दियत पे मामला ख़त्म हुआ और उसके साथ एक कंडीशन ये लगी थी कि ये आइंदा कभी भी यूनिवर्सिटी के अंदर नहीं आएगा, ये इधर से लाहौर अपने माइग्रेशन करा लेगा ताकि वो दोबारा जो है कोई ऐसा जो है वाक़या रूनुमा ना हो। लेकिन यूनियन चूँकि जमीयत के मुखालिफ थी तो उन लोगों ने अपने जोर पे जो है उसे कामरान को पेपर दिलवाने के लिए लाया और ये 13 मार्च 1991 की बात है जिस दिन वो पेपर देने आया। तो उसमें फिर वहाँ पे माहौल ख़राब हुआ और उससे के नतीजे में 3 जो है वो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स जो है वो शहीद हुए। तो उस पे जमीयत पे बड़ा सख्त वक्त आ गया। यहाँ पे जो लोग इसमें इन्वॉल्व थे वो तो वहाँ से निकल गए। जमीयत का यूनिवर्सिटी के अंदर से इखराज हो गया, एक्टिविटीज़ सारी बैन हो गई। मैं यहाँ तक इसमें कहूँगा कि इस वाक़े का असर जमात और जमीयत पे भी हुआ और मरकज़ी जमीयत ने इसको बड़ा सीरियस लिया। उस वक्त की जो क़यादत थी उन्होंने फिर एक फ़ैसला किया कि मुख्तलिफ़ कॉलेजेस यूनिवर्सिटी के अंदर जहाँ पे भी इस किस्म का माहौल है जो कि खुदा न खास्ता ये एट द एंड किसी शहादत की सूरत में पहुंचता है या इस तक हुआ था, तो इसको हमें जो है वो ख़त्म करना चाहिए, कंट्रोल करना चाहिए। और जहाँ जहाँ भी ऐसे टेंशन वाला माहौल है वहाँ अगर हमें थोड़ा बैक फुट पे भी आके काम करना पड़ता है तो वो करना चाहिए, क्योंकि इसका अल्टीमेट लॉस जमीयत को ही होता है। तो ये बात एक बड़ी शदुमत से इसको जो क़यादत थी उसने महसूस किया और उसने फिर अप्लाई भी किया। शुहदाए जमीयत के हवाले से हमने कॉन्फ्रेंस की, तो वो यूईटी के काम के आगाज़ का ये हिस्सा है। तो उससे हमने एक किस्म का बड़ा पहला इवेंट जो किया था ना, यानी कि बाकी तो एक्टिविटीज़ हो रही थी, दरस कुरान से हमने काम शुरू कर दिया, राब्ते वगैरह हो रहे थे, लेकिन जिससे कहते हैं ना कि जमीयत खुल के सामने आई थी बड़े पैमाने पे, तो वो जो है ना शुहदा के हवाले से जो प्रोग्राम हुआ था, शुहदा कॉन्फ्रेंस हुई थी यूईटी की, तो वो बड़ा इवेंट हुआ था। उसमें अब मुझे याद नहीं है, लेकिन काफ़ी अच्छे कुछ साबिक कुछ लोगों को हमने शरीक करवाया था, शुहदा के वालिदैन में भी कुछ लोग थे इस तरह से, लेकिन वो बड़ा यादगार इवेंट था। जामी जमीयत तलबा की जो रवायात शुरू हुई हैं वहाँ मुझे याद है कि 2016 में पहली दफ़ा टेक्सला मकाम में एक्सपो हुआ और उसके बाद 2018 में एक्सपो हुआ था। तो चूँकि 2020 में 19 में कोविड आ गया था तो हम लोगों ने बीच में गैप आ गया काफ़ी सारा, तो 4 साल बाद हम एक्सपो करने जा रहे हैं। मुझे अच्छी तरह याद है 26 अक्टूबर 2022 को हमने एक्सपो किया था और एक्सपो में जो सबसे बड़ी हर्डल थी वो ये थी कि 4 साल बाद एक इतना बड़ा इवेंट हम करने जा रहे थे कि जो तैयार करदा अफराद होते हैं ना वो कम थे जिन्होंने पहले एक्सपो ऑर्गेनाइज किया हुआ था। तो जो ऑर्गेनाइजिंग टीम होती है ना उसका ट्रेन होना बहुत ज़रूरी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह कुछ नाम मैं यहाँ लूँगा, अब्दुर्रहमान कासिम भाई, अब्दुल्ला चीमा भाई, हमजा रहमान भाई, इन लोगों ने बहुत दिन रात हम लोगों को एक करना पड़ा क्योंकि हमारे पास जो टाइम था वो 2 महीने था। तो 2 महीने में हमने एक्सपो को मुनक्किद, एक्सपो के लिए हमने जो इतनी बड़ा इवेंट किया उसमें भी हम लोगों ने जो सोशल मीडिया की रीच को बूस्ट किया
तो उस पे भी यही था हमारा प्लान कि हमने इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना है, तो हमने इसको मज़ीद थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट करके सोशल मीडिया पे तो हमने अपने प्रोग्रामात को आगे बढ़ाया। फेसबुक को ख़ास तौर पे टारगेट करके ऑर्गेनिकली उसको हम लेके चलें, ताकि जब आप ऑर्गेनिक पेज के साथ जब आप आगे बढ़ें तो चीज़ें जो है ना मज़ीद आपकी मुस्तहकम हो वहाँ पे। तो फिर इसका हमें फ़ायदा हुआ, टीम हमें मिली, फिर हमने यूट्यूब के ऊपर भी चैनल के हवाले से उनको गो एड दिया और बाकी मामलात के अंदर भी किया। फिर हमारे जो अपने जो हम प्रोग्रामात वगैरह जो हो रहे थे, ठीक है, उसके अलावा हमने चीज़ों को थोड़ा सा मिनिमाइज़ किया कि उन चीज़ों को कम करके और अपने जो प्रोजेक्शन है मकाम की उनको अच्छे से अच्छे अंदाज के अंदर, बेहतर से बेहतर अंदाज के अंदर उनको हमने वहाँ पे प्रोजेक्ट किया जाए सोशल मीडिया पे अपनी उसकी वाल के ऊपर। और सबसे इम्पोर्टेंट ये चीज़ था, टास्क था सोशल मीडिया के लिए ख़ास तौर पे कि पूरे मकाम के अंदर स्टूडेंट से रिलेटेड कोई न्यूज़ है, कोई ख़बर है, कोई चीज़ है, किसी की जामिया के एडमिशन शुरू हो रहे हैं, किसी के ख़त्म हो रहे हैं, जामिया के अंदर के कोई इशू है, कोई इस तरह की कोई चीज़ है, ऑथेंटिसिटी के साथ सबसे पहले वो आपके पेज की जीनत बने, या आपके पेज के ऊपर आनी चाहिए, या आपका डाटा वहाँ पर होना चाहिए। कई जानों के नजराने दिए हैं पिछली नस्लों ने, बड़ी कुर्बानियां देकर वतन ये हमने पाया है, किसे कहते हैं इस्लामी रियासत हम बताएंगे, किया था अज़्म दुनिया में मिसाल इसको बनाएंगे, हकीकत में बदलनी है जो एक तमसील बाकी है, अभी एक अज़्म आली शान की तकमील बाकी है, अभी एक अज़्म आली शान की तकमील बाकी है, अभी एक अज़्म आली शान की तकमील बाकी है, अभी एक अज़्म आली शान